मशीद चढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं इस दरसगाह में। रहीम हमदो सना रब मेहरबान के नाम और दरूद सलाम शान कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल कहते हैं और आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर। आप ज़रा ये दरो दीवार देखिए, ये एक तालीमी इदारा जो आबाद नहीं हो पाया और ज़ुबान हाल से अपनी बेबसी और महरूमी और तबाही की दास्तान सुना रहा। ये उजड़ी हुई दरसगाह, इसकी चार दीवारी, और आप देखें सामने ये एक क्लासरूम है जिसके बाहर जमात चहारम और बोर्ड हाज़री वो नस्ब ही रह गया। और ये रकबा आप देख रहे हैं, इसका खूबसूरत जो ग्राउंड था वो अब किस तरह झाड़ जनकार और जंगल का मंजर पेश कर रहा है। ये है क्या, इसकी तारीख़ क्या है और ये तबाह कैसे हुआ। हमारे साथ मौजूद हैं कोटला के नवाही गांव पहाड़े के समाजी कारकुन हैं मलिक तारिक साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। मलिक साहब, पहले तो ये बताएं कि ये जगह गांव की थी, पहाड़े की थी, इसका क्या किस्सा है? ये पहले छप्पड़ था पहाड़े का जी ये जब गाँव वालों ने एजुकेशन के नाम ट्रांसफ़र कर दिए, 4 कनाल 10 मरले रकबा है ये गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल पहाड़ा। जी। उसके बाद ये चौधरी फ़ारूक साहब की ग्रांट से ये तमीर हुआ और ये वादी से बाहर था, इसलिए ये नहीं आबाद नहीं हो आबाद सका। नहीं हुआ। उसके बाद ये गांव वालों ने इसमें अर्थ फिलंग ये भर्ती डलवाई है और बाकी काफ़ी तावन किया, लेकिन उसके बावजूद महकमे ने भी तावन नहीं किया इसे चलाने के लिए, ना ही ये बात हुआ है। अब तो ये बादियाँ काफ़ी हो गई है। तो अब आपका क्या मुतालबा है, आप क्या चाहते हैं? हमने सीएम पंजाब साहब परोला साहब से रिक्वेस्ट की है कि इसे मिडिल का दर्जा दिया जाए सेकेंडरी स्कूल का, जिसके बॉयज़ सेकेंडरी स्कूल पहाड़े, और ये बात हो जाए और इसको फंड रिलीज़ किया जाए, ये दोबारा बिल्डिंग इसकी असर नो तमीर हो। तमीर हो। जी नाजरीन, आप सुन रहे हैं कि ये 4 कनाल 10 मरले जगह गांव पहाड़े ने, यहाँ कभी जोहड़ था, गंदे पानी का तालाब था, अहलियाने पहाड़े ने ये जगह दे दी, वक्फ कर दी अपने बच्चों की तालीम के लिए। चौधरी फ़ारूक अल्लाह बख्शे, वो यहाँ से MP हुआ करते थे, वज़ीर कानून भी रहे, उनकी खसूसी ग्रांट से ये स्कूल तामीर हो गया और इसको बॉयज़ प्राइमरी स्कूल का नाम दिया गया। बाद में ये मुख्तलिफ मराहिल से गुज़रा, आबाद ही ना हुआ। फिर एक दौर आया कि मदगम कर दिया गया बॉयज़ गर्ल्स प्राइमरी स्कूल को, और यहाँ कुछ किसी दौर में मास्टर तारक साहब के दौर में कुछ दिन क्लासें हुई हैं, या उन्होंने कोशिश की है काफ़ी आबाद हो जाए, यहाँ क्लासें लगती रही। स्टाफ आता रहे, 2 टीचर आते रहे, तो उसके बाद वो बच्चे फिर गांव शिफ्ट हो गए, वो दोबारा ये फिर क्लोज हो गए। कुछ दिन यहाँ क्लासें हुई बॉयज़ की, मास्टर तारिक सुहेल साहब हैं वो यहाँ पर बतौर इंचार्ज तैनात हुए, और फिर आहिस्ता आहिस्ता जो मुअल्लमात थीं वो तबादला कराती गईं और ये स्कूल एक बार फिर गैर आबाद हो गया। और सितम देखिए आप, हमारे महकमों की कारकर्दगी देखिए कि महकमा तालीम के कानों पर जूं तक नहीं रेंगी। हमने इससे पहले भी अफसरान के नोटिस में ये दिया, और आप सितम देखिए कि सरकार के ख़जाने से तामीर शुदा एक तालीमी इदारा, गांव वालों की इसार करदा अराज़ी, और आप हाल देखें कि यहाँ पता ये चला जी कि ये जो कोई जानवरों के रेवड़ पालते हैं, उन्होंने बाकायदा यहाँ पर अंदर ये दोनों जो क्लासरूम हैं, यहाँ अपने मवेशी रात को वो लाकर रखते रहे, और ये कमरे जो हैं गलाजत से अटे हुए हैं, ताफुन बदबू का अंबार लगा हुआ है, और यहाँ लोग इस पर अपने किराए लेते रहे जानवरों के मालिकान से, मवेशी वालों से। और अब आप ये देख सकते हैं जी, मैं इस पे सिवाय बेहिसी के मातम के और कुछ भी नहीं कह सकता। अहलियाने दे आज भी तैयार हैं हर मुमकिन ताउन करने के लिए, इस स्कूल को आबाद करने के लिए। ये लोग इसको दोबारा से सफाई सुथराई रंगो रोगन करके देने को तैयार हैं। मिसिंग फैसिलिटीज़ जितनी हैं वो दस्तयाब करने के लिए तैयार हैं। नाज़रीन, अभी उस ज़माने में तो चलें जब ये स्कूल की बुनियाद रखी गई थी, एक जवाज़ था कि गिरदो नवा में कोई आबादी नहीं थी, पहाड़े गांव से बच्चों का यहाँ आना शायद उस ज़माने में इतना सहल नहीं था, गैर महफूज भी था। लेकिन अभी हम आपको इस वीडियो के आखिर में
مناظر دکھائیں گے کس قدر آبادی ہو چکی ہے اس اسکول کے آس پاس. اور یہ معروف سڑک ہے جی، کوٹلہ سے جو سریا پرانا رستہ جو تھا وہ اس سڑک پر یہ آباد ہے. اور یہاں پوری ایک بستیاں آپ دیکھیں کتنی عالی شان کوٹھیاں اس اسکول کے آس پاس تعمیر ہو چکی. تو میں اس بجلی کی سہولت موجود ہے. اب مین بجلی بھی 411 کے وی سارا کچھ گزر رہا ہے. بجلی بھی ادھر اویلیبل اب ہو گئی ہے. اس کے علاوہ یہ قیمتی اراضی ہے، اس وقت اس کی ویلیو جو 5 کروڑ سے بھی اباؤ ہے. گاؤں والوں کا مطالبہ ہے کہ اسے نہ آباد کیا جائے. اور سی ایم صاحب نوٹس لیں، خصوصاً گجرات کے حوالے سے انہوں نے ڈی ایم کو بھی بنایا، کافی اچھے کام کر رہے ہیں. تو ماشاء اللہ کوٹلہ کا جو پرائمری اسکول سے اپ گریڈ کر کے مڈل، اور بچیوں کا بھی جو اسے بھی مڈل کا درجہ دیا. جی ناظرین، آپ یہ دیکھیے جی، ذرا ستم ظریفی دیکھیے. یہ آپ کو دیکھیں مویشی چرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اس درسگاہ میں. یہ حال ہوتا ہے بستیوں کا، اداروں کا، جب وہاں پر بے سر و سامانی کا عالم ہوتا ہے، کوئی پرسان حال نہیں ہوتا اداروں کا، تو یہاں پھر ظاہر ہے مویشی چریں گے آ کے. یہ درسگاہ ترس رہی ہے بچوں کی آوازوں کو کہ یہاں صبح ملی نغمے گونجیں، یہاں جو اقبال کی دعا ہے لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، وہ گونجے اس اسکول کی فضاؤں میں. لیکن عرصے سے یہ ادارہ زبان حال سے اپنی بے بسی کی فریاد لیے ہے، اور بجائے اس کے کہ یہاں بچوں کی معصوم آوازیں اس کے ماحول کو مہکائیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ جنگل سا جنگل ہے، تباہی سی تباہی ہے، بربادی سی بربادی ہے. اور یہ چراگاہ بنی ہوئی ہے مویشیوں کی. 4 دیواری اس کی جو تھی وہ تقریباً آپ دیکھیں، یہ اس کا سڑک پر مرکزی دروازہ ہے، مین گیٹ. اس کے اوپر بورڈ لگا ہوتا تھا، وہ بورڈ بھی اتار کے کوئی لے گیا. 4 دیواری گرتی جا رہی ہے اور کافی ساری گر چکی ہے. تو کہاں ہے محکمہ تعلیم، کہاں ہے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، جناب ڈپٹی کمشنر صاحب، اور اب تو ڈویژن ہو گئی ہے گجرات کے کمشنر صاحب اور سی ای او ایجوکیشن. میں آپ کو صرف یہی کہنا چاہتا ہوں کہ خدارہ نکلیں اپنے دفتروں سے اور ایک پل کے لیے یہاں آ جائیں. کیا قصور ہے اہلیان پہاڑے کا جنہوں نے 4 کنال اراضی اپنی مختص کر دی اپنے بچوں کی تعلیم کے؟ کیا قصور ہے گاؤں والوں کا کہ جو اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں اور انہوں نے آپ کو اراضی دے دی؟ چودھری فاروق اللہ ان کو غریق رحمت کرے، انہوں نے گرانٹ دے کر یہ اسکول بھی تعمیر کر دیا تھا. لیکن افسوس ہے آج نہ جانے کتنے سال گزر چکے ہیں اس اسکول کو اجڑے ہوئے، ویران ہوئے، برباد ہوئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ویرانی، یہ بربادی ہمارے آج سارے ہی اداروں کا حال ہے. تو نہ جانے جی اس اسکول کی قسمت کب سنورے گی، کون سنے گا. نوٹس لیں. ظاہر ہے جی چودھری ارشد صاحب ایم پی، ان کے بھائی وزیر قانون نے گرانٹ دی ہوئی تھی، ان کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ بھی محکمے سے پوچھیں تو صحیح کہ آخر کیوں ہوا، کیسے ہوا. بہت شکریہ ناظرین. میں آپ کو اس ویڈیو کے آخر میں ایکسکلوزیو مناظر دکھاؤں گا، ان کمروں کے اندر کی صورتحال، 4 دیواری، اور پھر یہ محلہ جو ہے کہ وہ کتنا آباد ہو چکا ہے. اور اب یہاں اگر اس کو ہائر سیکنڈری نہ صحیح ہائی اسکول، مڈل اسکول کا درجہ دے دیا جائے تو انتہائی کامیاب اسکول یہ ہو سکتا ہے. بہت شکریہ.